तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा सदक़ वअदहु व नसर अब्दहु अज़्ज़ जुंदहु व हज़मल अहज़ाब वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदहु व ला रसूल बअदहु व ला मासूम बअदहु। अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम से दुनिया का हर काम कर सकते हैं और हर शर से आप बच सकते हैं और हर खैर हासिल कर सकते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मुक़द्दस के अंदर खुद इरशाद फरमाया, फस्तइज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, कि तुम अल्लाह की पनाह में आ जाओ शैतान मरदूद के हथकंडों से बचने के लिए, उसके फितनों से बचने के लिए, शैतान की चालों से बचने के लिए और शैतान के बनाए हुए जाल से बचने के लिए तुम अल्लाह से पनाह मांगो और अल्लाह की पनाह के नीचे आ जाओ, अल्लाह की रहमत में दाखिल हो जाओ और अल्लाह की पनाह की आगोश में आ जाओ और अल्लाह की हिफाजत के कलह के अंदर आप दाखिल हो जाओ। ये अल्लाह का हुक्म है कि हर मामले में, हर आन, हर घड़ी हमारा जो सबसे बड़ा दुश्मन है नफ्स और शैतान में इब्लीस हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है, जो अल्लाह का भी दुश्मन है, अल्लाह के नबियों का भी दुश्मन है और अल्लाह के बंदों का भी दुश्मन है और ख़ास तौर पर मोमिनीन का, मोमिनात का, मुस्लिमीन का, मुस्लिमात का, और इंसानों में से जो है मोमिन मर्द औरत उनका भी दुश्मन है, और जो जिन्नात में से मोमिन मर्द औरत, मुसलमान मर्द औरत हैं, उनका भी वो शैतान इब्लीस दुश्मन है। शैतान इब्लीस हर वक्त हमारे पीछे है, हर वक्त हमारी ताक में है, हर आन हर घड़ी उसके चेले, उसके शतुंगड़े, उसकी आगे जो ज़ुर्रियत है शैतानियत की वो इंसान के साथ है, हमजाद की शक्ल में भी है और बेशुमार खबीस जिन्नात और खबीस जिन्नियाँ जो हैं घरों के अंदर हैं, गंदगी की जगह पे अंदर हैं, और इसी तरह कब्रस्तानों में है, घरों में है, बाज़ारों में है, सड़कों में है, पार्कों में है, दरख्तों के नीचे हैं, बागात के अंदर हैं। जितनी भी इब्लीस की ज़ुर्रियत है, जितनी भी शैतान मरदूद की ज़ुर्रियत है, उसके छोटे छोटे शतुंगड़े और उसके छोटे छोटे हमारे पीछे लगे हुए दुश्मन के जो आलाकार हैं, वो सब शैतान मरदूद के अंडर हैं। और जब हम शैतान से पनाह मांगते हैं और अल्लाह की पनाह में आते हैं और शैतान से हम बचना चाहते हैं, क्योंकि हम गाफिल हैं, हमारा दुश्मन गाफिल नहीं है। हमारा सबसे बड़ा दुश्मन इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, वो है इब्लीस और शैतान, जो अल्लाह ने खुद फरमाया कि तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन है, जिसने अल्लाह को चैलेंज किया और ये अल्लाह की इज्जत की कसम खा के उसने कहा, फबिइज्जतिका लउग़वियन्नहुम अजमईन, ऐ मेरे रब, मुझे तेरी इज्जत और जलाल की कसम के मैं इन तेरे बंदों को अगवा करूंगा, गुमराह करूंगा, इनको बहलाऊंगा, इनको फुसलाऊंगा और इनको राहे रास्त से हटाऊंगा और साथ अपने जहन्नम में लेके जाऊंगा। तो हमारा सबसे बड़ा जो दुश्मन है वो इब्लीस और शैतान है। वो हर वक्त हमारी ताक में है, हर आन हमारी इंतजार में है और हमारे पीछे है, और हमारे इस तरह वो पीछे है कि मौत के वक्त भी इंसान खतरे में है। जब मौत का वक्त होता है, मोमिन मुसलमान मर्द औरत जब दुनिया से जा रहा होता है, उस वक्त भी शैतान का पूरा जोर होता है, उसकी पूरी कोशिश होती है कि आखिरी वक्त है दुनिया से जाने का, इस वक्त मैं इससे कोई ऐसा काम करवा दूं, कोई कलमा कुफर निकलवा दूं कि ये इसका जो आखिरी खात्मे का जो वक्त है वो खराब हो जाए और ये मेरे साथ जहन्नम में चला जाए और जन्नत में जाने से ये रुक जाए। इतना बड़ा हमारा दुश्मन है हर वक्त हमारे पीछे। आप ये देखें कि दुनिया के अंदर जितने भी हमारे शर के काम हैं, हमारे बुराई के काम हैं, उसके पीछे नफ्स और शैतान है। रमजानुल मुबारक के अंदर जब शैतान को कैद कर दिया जाता है तो शैतान के छोटे शतुंगड़े और हमारे जो जिस्म और जान के साथ, हमारी रूह के साथ जो एक वाबस्ता है, एक करीन है, एक हमजाद है, जो वो हमारे साथ होता है, वो कोई ना कोई कबीरा सगीरा गुनाहों में हमें दाखिल करके रहता है। हालांकि उनका बड़ा जो उनका सरदार है इब्लीस है, उसको जकड़ दिया जाता है, लेकिन उनके छोटे छोटे जो अलाकार हैं, शतुंगड़े हैं, उसकी जो आगे फौज है शैतान की, इब्लीस की, वो फिर भी हमारे साथ होते हैं। दुनिया में जितने भी शर हैं, जितनी भी बुराइयां हैं, इसके पीछे देखा जाए तो ये शैतान का सारा उसकी कारस्तानी है। मियाँ बीवी में झगड़ा होता है तो शैतान करवाता है, वो खुश होता है।
کسی سے چوری کرواتا ہے تو شیطان کرواتا ہے، کسی کو ناحق قتل کرواتا ہے تو شیطان کرواتا ہے، کسی طرح کی بھی کوئی برائی ہے، بد نظری ہے، بدکاری ہے، بے حیائی ہے، فحاشی ہے، حرام خوری ہے، حرام کاری ہے، سود ہے، زنا ہے، شراب ہے، جوا ہے، دنیا کے اندر جس قسم کی بھی کوئی برائی اور بدکاری ہے، اس کے پیچھے شیطانیت کا عمل دخل ہے، کیونکہ شیطان ہمارے سر پہ سوار ہوتا ہے، ہمارے دلوں کے اندر وسوسے ڈالتا ہے اور برائی کو مزین کر کے ہمیں دکھاتا ہے، جس کا اللہ نے قرآن میں ذکر فرمایا کہ یہ شیاطین جو ہیں یہ برائی کو مزین کر کے خوبصورت کر کے دکھاتے ہیں کہ یہ کام بہت اچھا ہے، یہ کرو، اور ہمارا دل اس کی طرف مائل ہوتا ہے اور ہم اس کام برائی کی طرف بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ اس کے پیچھے ساری شیطانیت ہے اور شیطان کی ساری طاقت اور قوت ہوتی ہے۔ تو ہر آن ہر گھڑی ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کی پناہ میں رہیں اور اللہ سے ہم ڈرتے ہوئے، شیطان سے ہم بچتے ہوئے اور اللہ سے ڈرتے ہوئے ہم ہر وقت اللہ کو کہیں کہ یا اللہ ہمارا سب سے بڑا دشمن شیطان ہے، جس سے ہم غافل ہیں، وہ ہم سے غافل نہیں ہے، وہ تیرا ہی دشمن ہے، تو نے ہی اسے ہمارے پیچھے لگایا اور تو نے ہی ایک نظام کائنات کو چلانے کے لیے شیطان کو ہمارے پیچھے لگا کے تو پھر یہ تو نے ہمیں آزمائش میں ڈالا کہ کون نیک اعمال کرتا ہے، کون اچھے اعمال کرتا ہے، کون تجھے راضی کرتا ہے اور کون شیطان کی مان کے دنیا سے جاتا ہے۔ تو یا اللہ وہ دشمن بھی تیرا ہے، تیرے ہی حکم سے، تیرے ہی تکوینی نظام سے وہ ہمارا دشمن بنا اور تیرے ہی سارے مشیت سے وہ ہمارے پیچھے لگا، تو یا اللہ ہماری حفاظت بھی اس سے تو ہی کروائے گا، تو ہی ہمیں شیطان سے بچائے گا۔ تو ہم نے یہ دیکھا کہ بہت سارے، جس طرح آج کل مادیت کا دور ہے اور آج کل فتنوں کا دور ہے، آج کل شیطانیت اور دجالی طاقتیں عروج کے اوپر ہیں، کفر اور شرک، بے حیائی، برائی، بدکاری، فحاشی، عیاشی اور اسی طرح منافقت اور بغض، کینہ، حسد اور اس طرح کے جو جتنی روحانی بیماریاں ہیں، جتنی جسمانی بیماریاں ہیں، جتنی نفسیاتی بیماریاں ہیں، جتنی دل اور دماغ کی اور خیالات کی پراگندگی ہے، جتنی بیماریاں ہیں، یہ ساری شیطانیت کے عروج کا دور ہے، قرب قیامت کا جو دور ہے، یہ فتنوں کا دور ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم کم از کم 66 بار روزانہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کے تو ہم اللہ کی حفاظت کے قلعے میں داخل ہوں، اللہ کے حفاظتی نظام میں داخل ہوں اور اللہ رب العزت کی حفاظتی شیلڈ کے اندر ہم داخل ہوں، تاکہ نفس و شیطان سے ہماری حفاظت رہے، ہمارا دل بھی شیطان سے بچے، ہمارا دماغ بھی شیطان سے بچے، ہماری روح بھی شیطانیت سے آزاد ہو، ہمارا جسم بھی شیطان سے بچ کر رہے اور ہمارے جسم سے نکلنے والے سارے اعمال، افعال، ہمارا اخلاق، ہمارے کردار، ہر چیز کی اللہ رب العزت شیطانیت سے بچا کے ہماری حفاظت فرمائے۔ تو کم از کم صبح یا شام یا ایک بار دن میں یا 24 گھنٹے میں ایک بار صرف 66 بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنے کا اپنا معمول بنا لیں، اپنے پوری زندگی کے معاملات کو اللہ کے سپرد کریں، اللہ کی حفاظت کی چھتری میں رہیں اور اللہ کے حفاظت کے قلعے کے اندر داخل ہوں اور اللہ کی پناہ میں آ جائیں شیطان مردود سے بچنے کے لیے، اس نیت کے ساتھ۔ پھر اس میں آپ اپنے گھر بار کی، اپنے جسم کی، اپنی روح کی، اپنی جان کی، اپنے اہل و عیال کی، اپنے بیوی بچوں کی، اپنی سواری کی، اپنے کاروبار کی، اپنے گھر بار کی، اب سب کی نیت کر کے 66 بار روزانہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنے کا معمول بنائیں۔ چند دنوں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی کے اندر برکت ہی برکت ہوگی، سکون ہی سکون ہوگا اور شر اور فتنوں سے اللہ آپ کو بچائے گا اور خیر کی طرف اللہ آپ کو چلائے گا۔ آپ کے بہت سارے مسائل، وہ چاہے روحانی ہوں، چاہے نفسیاتی ہوں، چاہے جسمانی ہوں، چاہے معاشی ہوں، چاہے معاشرتی ہوں، وہ حل ہوتے چلے جائیں گے جب آپ شیطان کے چنگل سے آزاد ہوں گے، اللہ کی رحمت کی آغوش میں آپ داخل ہوں گے، تو پھر اللہ رب العزت آپ کو شیطان سے بچائے گا، دنیا کے اندر بھی، موت کے وقت بھی اور آخرت میں بھی آپ شیطان سے بچ کر آپ جنت میں جانے والے بن جائیں گے۔ تو اللہ رب العزت ہمیں ہر فتنے سے، ہر شر سے ہماری حفاظت فرمائے اور نفس و شیطان سے مرتے دم تک ہمیں محفوظ رکھے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔